तदबीर के साथ बढ़ना होगा। अगर ईस्ट पाकिस्तान मशरकी पाकिस्तान मगरबी पाकिस्तान से अलहदा ना होता तो आज मगरबी पाकिस्तान और मशरकी पाकिस्तान के दरमियान एक इकोनॉमिक कॉरिडोर बन गया होता। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं एहसान खान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एहसान रिएक्शन विद एहसान। मैं उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे इंजॉय करते होंगे, मज़े में होंगे और फिट फाट होंगे। व्यूअर्स, नवाज शरीफ आते हैं लंदन से 4 साल बाद और आते ही बांग्लादेश का नाम ले लेते हैं। पाकिस्तान में एक बड़े जलसे से खिताब करते हैं लाहौर मीनार पाकिस्तान में। वो कह रहे हैं अपनी तकरीर में, बहुत ही शॉर्ट सा मैं ओवरव्यू आपको दे रहा हूँ, फिर हम वीडियो देखेंगे, फिर उसके बाद तफसील से डिटेल से मैं आपको बताऊंगा उन्होंने बांग्लादेश के बारे में आखिर कहा क्या है और क्या उनको तारीख का भी कुछ पता है या नहीं, या वो टोटड़ी हैं, पर्ची भी देख के पढ़ते हैं। असल में तकरीर उनकी पहले सुनने वाले उन्होंने मैं आपको बता देता हूँ, उन्होंने कहा है कि जी जो बांग्लादेश पाकिस्तान है ना, मशरकी पाकिस्तान मगरबी पाकिस्तान, ये अगर अलग ना होता, सकूत ढाका ना होता, तो आज इनके दरमियान भी इकोनॉमिक कॉरिडोर हो जाता और जिसके बाद दुनिया की बड़ी माईशत बन जाता पाकिस्तान, क्योंकि बांग्लादेश और पाकिस्तान तब तो इकट्ठे थे ना। अच्छा, ये बात तो मियाँ साहब ने कर दी, लेकिन अब मियाँ साहब से एक सवाल तो बनता है ना, शुरू में चलो हम पूछ लेते हैं। तो आप तो इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाने की बातें करते हैं मियाँ साहब, 1971 सकूत ढाका क्यों हुआ, बड़ा सवाल है। इसका जवाब सबको पता है क्या है, कि बांग्लादेशियों के साथ नाइंसाफियां की गई, उनके हक पामाल किए गए। उनका जो हक था, यानी बजट सबसे ज्यादा वो जनरेट करते थे बंगाली, और उनको मिलता क्या था 30%। अच्छा, और हमने क्या क्या किया। आज अगर बांग्लादेश हमारे साथ होता ना, हकीकत तो यही है, तो उसका हाल भी बलोचिस्तान जैसा ही होता। आज दुनिया की वो बड़ी 31वीं इकॉनमी ना होता बांग्लादेश। खैर, मियाँ साहब ने जो लब कुशाई की है ना, मैं चाहता हूं कि सबसे पहले वो देख लेते हैं, बाद में बात करेंगे। बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है ये। क्लिप इस वक्त सोशल मीडिया की जीनत बना हुआ है, बहुत ज़्यादा वायरल है। बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल एहसान रिएक्शन को सब्सक्राइब नहीं किया तो जनाब सबसे पहले चैनल को कर दें सब्सक्राइब और बेल आइकन भी प्रेस कर दें। वीडियो को लाइक भी किया करें। कमेंट सेक्शन में आप अपनी फीडबैक से हमें जरूर आगाह भी किया करें। 3, 2, 1 एंड क्यू। तदबीर के साथ बढ़ना होगा। अगर ईस्ट पाकिस्तान मशरकी पाकिस्तान मगरबी पाकिस्तान से अलहदा ना होता तो आज मगरबी पाकिस्तान और मशरकी पाकिस्तान के दरमियान एक इकोनॉमिक कॉरिडोर बन गया होता, जिसको इंडिया भी राह देता और पाकिस्तान मिलकर बांग्लादेश के साथ, जो कि उस वक्त ईस्ट पाकिस्तान था, हम मिलकर तरक्की करते। हमने तो कहा ये कौन लोग हैं भाई मशरकी पाकिस्तान के रहने वाले, ये तो झूठ उगाते हैं, झूठ, और हमारे ऊपर बोझ है। हमने उस बोझ को उतार कर जमीन पे मारा और देख लें आज वही मशरकी पाकिस्तान तरक्की में आपसे आगे निकल गया है। आगे हम पीछे रह गए हैं, पीछे। ये हमें मंजूर नहीं है, ये मुस्लिम लीग नून को मंजूर नहीं है, ये नवाज शरीफ को मंजूर नहीं है, ये नवाज शरीफ के वोटरों को, सपोर्टरों को ये मंजूर नहीं है, ये पाकिस्तानी कौम को मंजूर नहीं है। हमने इस सूरत हाल से मियाँ साहब कह रहे हैं कि वो हमसे इतनी ज़्यादा तरक्की कर ली है बांग्लादेश ने। वो मैं आपको बताता हूँ क्यों कर ली है तरक्की। वहाँ पे नंबर 1 निज़ाम जो अदल है ना, इंसाफ का निज़ाम है, बड़ा बेहतरीन है। वहाँ पर चाहे आप मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं, चाहे आप अमीर हैं, चाहे आप गरीब हैं, आपके साथ जो इंसाफ है वो किया जाएगा। आपके साथ ये नहीं है कि बड़े के लिए अलग कानून है, छोटे के लिए अलग कानून है, ताकतवर के लिए अलग कानून है, कमज़ोर के लिए अलग कानून है, ये नहीं है। और फिर वहाँ पर इतनी ज़्यादा करप्शन नहीं है बांग्लादेश में। और उसके बाद पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है बांग्लादेश में, सियासी जिसको इस्तेहकाम कहते हैं वो है बांग्लादेश में, जो पाकिस्तान में नहीं है। इसकी एग्जांपल हम मियाँ साहब से ले लेते हैं, क्योंकि मियाँ साहब बात कर रहे हैं, वो 4 साल बाद आते हैं, अदालत से दौड़ कर गए हैं चोरी चोरी, बहाना बना के, प्लेटलेट्स गिर गए मेरे, ये हो गया वो हो गया। 4 साल अदालत इंतजार करती रही, क्योंकि अदालत भी हमारी जर्नैलों से चलती है ना, जजेस भी उनके बूटों की छाप तले चलती है।
ہمارے جو ججز ہیں نا ماشاءاللہ وہ بھی اتنے ڈرے ہوئے ہوتے ہیں، عدلیہ ہماری اتنی کو آزاد ہے، جو ہمارے جرنیلوں نے کہنا ہے وہ ہمارے ججز نے کرنا ہے انفارچونیٹ۔ تو بنگلہ دیش معاشی میدان میں اتنا آگے نکل گیا ہے، ہم بہت پیچھے رہ گئے ہیں، ہم نے بھی بڑی ترقی کر لینی تھی۔ یہ صرف باتیں ہیں اور باتوں تک ہی رہتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ میاں صاحب جو بنگلہ دیش ہے ہم سے اتنا آگے کیوں نکل گیا؟ انہوں نے کیا اصلاحات کی ہیں، کن کن سیکٹرز کے اندر انہوں نے انقلابی سٹیپس لیے ہیں؟ یہ سوچنے کی بات ہے۔ میں بتا دیتا ہوں آپ کو، گوگلز کے اوپر آپ کریں جا کے، آپ کو ہر چیز مل جائے گی۔ بنگلہ دیش نے ایک تو کرپشن جیسی ناسور بیماری کے خلاف جنگ کی، اور پھر اس کے بعد پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے بنگلہ دیش میں نمبر 2، اور نمبر 3 وہاں کا جو نظام عدل ہے نا وہ ہمارے پاکستان جیسا نہیں ہے۔ وہاں کمزور کو بھی اور طاقتور کو بھی ایک جیسا ہی ٹریٹ کیا جاتا ہے عدالتوں سے۔ اور وہاں پر سب سے اچھی چیز مجھے یہ لگتی ہے کہ نیشنل پالیسی ہے۔ اب نظام عدل کی پہلے بات کر لیتے ہیں۔ میاں صاحب 4 سال باہر رہ کے آتے ہیں، عدالتوں سے مفرور تھے، عدالتوں کو مطلوب تھے اور نااہل تھے۔ اس کے بعد ایک کیسز میں کنوکٹڈ تھے 7 سال کے لیے سپریم کورٹ سے، اور ایک کیس میں تھے یہ 10 سال کے لیے۔ لیکن جب یہ واپس آتے ہیں، اب دیکھیں پاکستان کا نظام عدل سسٹم دیکھیں کیسا بہتر ہے دنیا سے، کہ وہ جو پاکستان میں واپس اسلام آباد میں اترتے ہیں تو وہاں کی جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی بایو میٹرک ٹیم ہے نا ویورز، وہ خود ایئرپورٹ پہ چلی جاتی ہے وہاں ان کا بایو میٹرک کرنے کے لیے۔ اور کچھ مہینوں پہلے عمران خان جب جاتے ہیں نا اسلام آباد ہائی کورٹ میں بایو میٹرک روم میں، تو ان کے شیشے توڑ کر ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ یعنی یہ نظام انصاف ہے ہمارا۔ اور ایک چور کو، ایک مفرور کو جو کنوکٹڈ ہے، سپریم کورٹ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت ہے، اس کا فیصلہ ہے، لیکن کیا ہوتا ہے کہ جوتوں تلے رون دیا جاتا ہے اور پھر ان کو بڑی ہی استقبال کے ساتھ مینار پاکستان میں لایا جاتا ہے۔ تو یہی فرق ہے میاں صاحب، وہ ترقی اس لیے کر گئے، ہم ترقی اس لیے نہیں کی کہ ہمارے ہاں طاقتور کے لیے قانون اور ہے اور کمزور کے لیے قانون اور ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں ایجوکیشن سسٹم بہت بہتر ہے، وہاں کرپشن نہیں ہے، جو کرپشن کرتے ہیں وہ پکڑے جاتے ہیں، ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جاتی ہے۔ اس لیے بنگلہ دیش ہم سے آگے ہے۔ وہاں کوئی بے نظیر انکم سپورٹس نہیں ہے، اس طرح کی اسکیمیں نہیں ہیں۔ وہ لوگوں کو روزگار کی طرف لے کر آتے ہیں، یعنی لوگوں کو وہ جابز دیتے ہیں، اور ہم کیا بھیک دیتے ہیں؟ بھیک کے لیے قطاروں میں لینوں میں لوگوں کو لگاتے ہیں۔ یعنی ہماری اور ان کی سوچ میں ہی زمین آسمان کا فرق ہے۔ میاں صاحب آپ کس طرح سے اکنامک کوریڈور بنا دیتے؟ سقوط ڈھاکہ کس کی غلطی سے ہوا؟ بھٹو نے جو کہا تھا ادھر تم اور ادھر ہم، یہ کس نے کہا تھا؟ جنرل یحییٰ نے کیا کہا تھا؟ اور آپ کس طرح سے آئے ہیں یہ بھی سب کو پتا ہے۔ میاں صاحب کاش آپ اس دن بھی پرچی ہاتھ میں پکڑ کے بات کر لیتے۔ تو خیر یہ تو میاں صاحب نے جو کہا وہ کہا ہی۔ اب ہمارے دوست اس کومنٹ سیکشن میں بتائیں گے کہ آپ کتنا اتفاق کرتے ہیں اس بات سے۔ تو میں بھی اتفاق کرتا ہوں میاں صاحب کی کہ بنگلہ دیش واقعتاً بہت زیادہ ترقی کر گیا ہے، لیکن یہ قصور کس کا تھا کہ ہم نہیں ترقی کر سکے؟ بتائیے گا کومنٹ سیکشن میں۔ ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔